मैं तेरे। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मुहम्मदिन नूरिल अनवारी व सिद्दिल असरारी व सय्यिदिल अबरार। तमाम तारीफ़ें उस रब्बे कायनात के लिए जो दिलों का मालिक भी है और मकीन भी, अपने चाहने वालों का मददगार भी है और मुइन भी। तमाम मखलूक़ात की सांसों की तादाद के बराबर दुरूद व सलाम हो साहिबे मुकामे काबा कौसैन और साहिबे मकामे महमूद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम आप देख रहे हैं गुलहार नात। मैं इस प्रोग्राम की मेज़बान हूँ। मेरा नाम है सहर आज़म। अदीब हुसैन रायपुरी के बहुत ही खूबसूरत अशार से प्रोग्राम का आगाज़ करने लगी हूँ। लिखते हैं, एक नात लिखी है हमने भी लेकिन ना स्याही और ना कलम। एक नात लिखी है हमने भी लेकिन ना स्याही और ना कलम। कुछ आंसू इसमें शामिल हैं और बाकी सारा उनका करम। कुछ आंसू इसमें शामिल हैं और बाकी सारा उनका करम। और दो आंसू काफ़ी होते हैं, दो आंसू काफ़ी होते हैं, करता हूँ जब कोई नात रकम। दो आंसू काफ़ी होते हैं, करता हूँ जब कोई नात रकम। पढ़ लेते हैं वो हाल मेरा जब होता है दिल का कागज़ नम। पढ़ लेते हैं वो हाल मेरा जब होता है दिल का कागज़ नम। और आखिरी बात, क्यों चारा गरों से मदहा हो, क्यों ज़ख्म खाते फिरते हो। क्यों चारा गरों से मदहा हो, क्यों ज़ख्म खाते फिरते हो। ये इश्क़ नबी हाथ आया है, खामोश रहो और बातें कम। ये इश्क़ नबी हाथ आया है, खामोश रहो और बातें कम। एक नात लिखी है हमने भी लेकिन न स्याही और ना कलम। ये इतने खूबसूरत अशार अदीब हुसैन रायपुरी लिख सकते हैं। इन्हीं अशार के साथ बढ़ूंगी। प्रोग्राम में मौजूद मेरी मेहमान सना खां की जानिब मेरी भी बहुत पसंदीदा है और आप सबके भी दिल के बहुत करीब है। वजह यही है कि बड़ी मेहनत अपने पढ़ने पे कर रही हैं और माशाल्लाह इस काम को बड़ा सीरियस ले रही हैं और बड़े खूबसूरत कलाम हमें इनकी आवाज़ में सुनने को मिलते हैं। मेरे दिल के भी बहुत करीब हैं। मेरे साथ मौजूद हैं माहरूख अख्तर। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसी हैं मारूख? अल्हम्दुलिल्लाह, आप कैसी हैं? मैं बिल्कुल ठीक, आपकी दुआएं हैं। और बिला ताखिर चाहूँगी कि क्योंकि आप प्रोग्राम में तशरीफ़ लाई हैं तो आपसे वक्त ज़्यादा से ज़्यादा लिया जाए, हम दिवारी ताला प्रोग्राम में शामिल करेंगे। तेरी शान अम्मा नवाल हो, तेरी शान अम्मा नवाल हो। अल्लाह जल्ला जलालुहु, अल्लाह जल्ला जलालुहु, अल्लाह जल्ला जलालुहु। तेरे नाम पर मेरे खुदा मेरा दिल फिदा, मेरी जान फिदा, मेरी रूह की है यही ग़िज़ा। तेरा नाम लब पे रहे सदा, तेरा नाम लब पे रहे सदा। हो तेरी रज़ा मेरी आरज़ू, हो तेरी रज़ा मेरी आरज़ू। अल्लाह जल्ला जलालुहु, अल्लाह जल्ला जलालुहु। मैं गुनाहगार हूँ ऐ खुदा, कोई नेक काम ना कर सका कि ना हो सका तेरा हक अदा।
تیری رضا میری آرزو ہو تیری رضا میری آرزو اللہ جل جلالہ اللہ جل جلالہ تیری شان امان والہ تیری شان امان والہ اللہ جل جلالہ اللہ جل جلالہ. سبحان اللہ، ماشاء اللہ، تیرا بدل و فضل ہے بے بہا. اور یقیناً اللہ پاک کی ذات اتنی غفور ہے، اتنی رحیم ہے کہ کہتے ہیں نا کہ وہ ایک نقطے سے ہی نواز دیا کرتی ہے، اور کبھی کبھی تو ظاہر ہے کہ اس کی رحمت کو اس نقطے کی بھی ضرورت نہیں ہوتی. تو اللہ پاک ہمارے بھی سارے گناہوں کو نیکیوں سے بدل دے، آمین ثم آمین. اور معروف، بہت ہی میری پسندیدہ یہ حمد جسے آپ نے آغاز کیا، اور ماشاءاللہ ہر بار آپ بہت عمدہ کلام پیش کیا کرتی ہیں. تو آج بھی مجھے انتظار ہے کہ اب حمد کے بعد کون سی نعت نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ پروگرام میں پیش کریں گی؟ آخری عمر میں کیا رونق دنیا دیکھوں، آخری عمر میں کیا رونق دنیا دیکھوں، اب تو بس ایک ہی دھن ہے کہ مدینہ دیکھوں، اب تو بس ایک ہی دھن ہے. اس نے بھی مدینہ دیکھ لیا، اس نے بھی مدینہ دیکھ لیا، اس نے بھی مدینہ دیکھ لیا، اس نے بھی مدینہ دیکھ لیا. سرکار کبھی تو میں بھی کہوں کہ میں نے بھی مدینہ دیکھ لیا، اب تو بس ایک ہی دھن ہے کہ مدینہ دیکھوں، اب تو بس ایک ہی دھن ہے. میرے مولا میری آنکھیں مجھے واپس کر دے، میرے مولا میری آنکھیں مجھے واپس کر دے، تاکہ اس بار میں جی بھر کے مدینہ دیکھوں، تاکہ اس بار میں جی بھر کے مدینہ دیکھوں، اب تو بس ایک ہی دھن ہے. مینوں مجبوریاں تے دوریاں نے ماریا، مینوں مجبوریاں تے دوریاں نے ماریا، سد لو مدینے آقا، سد لو مدینے آقا، کرو
تو بس ایک ہی دھن ہے کہ مدینہ دیکھوں، اب تو بس ایک ہی دھن ہے تاکہ آنکھوں کا بھی احسان اٹھانا نہ پڑے، تاکہ آنکھوں کا بھی احسان اٹھانا نہ پڑے، قلب خود آئینہ بن جائے، میں اتنا دیکھوں، قلب خود آئینہ بن جائے، میں اتنا دیکھوں، اب تو بس ایک ہی دھن ہے کہ مدینہ دیکھوں، آخری عمر میں کیا رونق دنیا دیکھوں، اب تو بس ایک ہی دھن ہے۔ سبحان اللہ، ماشاء اللہ، اقبال عظیم کا لکھا ہوا کلام۔ اور ناظرین، ایسا کیسے ہو سکتا ہے کہ اقبال عظیم کا کلام ہو اور اس میں آنکھوں کے نور کے جانے کا ذکر نہ ہو، لیکن اس آنکھوں کے نور کے جانے کی بدولت جو دل کی آنکھیں کھل جاتی ہیں اور جو دل کی آنکھوں کا نور زیادہ ہو جاتا ہے، وہ بھی ہمیں اقبال عظیم کی ہی لکھی ہوئی نعتوں میں ملتا ہے۔ اقبال عظیم کی لکھی ہوئی نعتوں کے صدقے میں اللہ پاک ان کے اقبال کو اور بلند فرمائے۔ جی معروف، ماشاءاللہ بہت خوبصورتی کے ساتھ آپ نے اپنی خالہ کی فرمائش کو بھی پورا کیا اور ہماری بھی یقیناً یہی فرمائش تھی، تو مزید نعتوں کی جانب بڑھیں گے۔ سانو اپنے کول بلا لے مدینے والڑیاں، سانو اپنے کول بلا لے مدینے والڑیاں، ساڈے دل دا روگ مٹا دے مدینے والڑیاں، ساڈے دل دا روگ مٹا دے مدینے والڑیاں، سانو اپنے کول بلا لے مدینے والڑیاں، دم دم یاد تیری دل وچ رہندی اے، دم دم یاد تیری دل وچ رہندی اے، روندے روندے اکھیاں تے نیند نہ پیندی اے، روندے روندے اکھیاں تے نیند نہ پیندی اے، سانو سبز گنبد دکھلا دے مدینے والڑیاں، سانو سبز گنبد دکھلا دے مدینے والڑیاں، ساڈے دل دا روگ مٹا دے مدینے والڑیاں، ساڈے دل دا روگ مٹا دے مدینے والڑیاں، سانو اپنے کول بلا لے مدینے والڑیاں، صدقہ شہیداں دا دور ہووے دوریاں، صدقہ شہیداں دا دور ہووے دوریاں، سد لو جی کول مک جاوے مجبوریاں، سد لو جی کول مک جاوے مجبوریاں،
साढ़े सत नसीब जगा दे मदीने वालड़िया साढ़े सत नसीब जगा दे मदीने वालड़िया साढ़े दिल दा रोग मिटा दे मदीने वालड़िया साढ़े दिल दा रोग मिटा दे मदीने वालड़िया सानू अपने कोल बुला ले मदीने वालड़िया सानू अपने कोल बुला ले मदीने वालड़िया। मारूख बहुत ही उम्दगी के साथ आप पढ़ रही हैं, दिल तो नहीं चाह रहा कि आपसे मैं इजाज़त लूँ, लेकिन जाहिर है प्रोग्राम का वक्त मुख्तसर भी है और महदूद भी है, लेकिन फिर भी मैं चाहूँगी कि जाते जाते एक मुख्तसर सा कलाम हम आपकी आवाज़ में ज़रूर शामिल करें। ज़मीं मैली नहीं होती, ज़बन मैला नहीं होता, मोहम्मद के गुलामों का कफन मैला नहीं होता। मोहब्बत कमली वाले से वो जज्बा है, सुनो लोगों, मोहब्बत कमली वाले से वो जज्बा है, सुनो लोगों, ये जिस मन में समा जाए, ये जिस मन में समा जाए, वो मन मैला नहीं होता। ज़मीं मैली नहीं होती, ज़बन मैला नहीं होता, मोहम्मद के गुलामों का कफन मैला नहीं होता। माशाअल्लाह मारूख, क्या बात है, सलामत रहें, जीती रहें। मुझे उम्मीद भी है, मुझे यकीन भी है कि आप इस सनाख्वानी के सिलसिले को यूं ही आगे जारी रखेंगी, और मैं आपसे ये भी कहना चाहूँगी कि कुछ ऐसे कलामों पे भी ज़रूर काम करें कि जो आपकी शनाख्त का मज़ीद ज़रिया बने। और बहुत सी दुआएं आपके लिए। तो नाज़रीन, ये था मेरा आज का प्रोग्राम, और आज के इस प्रोग्राम में मेरा और आपका साथ बस यहीं तक। प्रोग्राम में अभी इकबाल अज़ीम का जिक्र हुआ, तो प्रोग्राम का इख्तिताम भी इकबाल अज़ीम के ही लिखी हुई एक बहुत मशहूर नात जो कि जनाब क़ारी वही ज़फ़र क़ासमी ने पढ़ी है, उस पर ही प्रोग्राम को ख़त्म करने की सादत हासिल करूँगी। फासलों को तकल्लुफ़ है हमसे, अगर हम भी बेबस नहीं, बेसहारा नहीं। फासलों को तकल्लुफ़ है हमसे, अगर हम भी बेबस नहीं, बेसहारा नहीं। खुद उन्हीं को पुकारेंगे हम दूर से, रास्ते में अगर पाँव थक जाएंगे, खुद उन्हीं को पुकारेंगे हम दूर से, रास्ते में अगर पाँव थक जाएंगे। जैसे ही सब्ज़ गुंबद नजर आएगा, बंदगी का
करीना बदल जाएगा, सर झुकाने की फुर्सत मिलेगी किसे, खुद ही आँखों से सजदे टपक जाएंगे, सर झुकाने की फुर्सत मिलेगी किसे, खुद ही आँखों से सजदे टपक जाएंगे। फासलों को तकल्लुफ है हमसे अगर, हम भी